साद बन गया रंग चिक्की बैग काम को जी अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करें ना सारे बिरा ठीक हो सो तुसा दे पे YouTube चैनल सियाल भोले बादशाह दे पे सारा उजाड़ पुजाड़ तेरे सामने ये सारा बिल्कुल हाल फिलहाल तो कोई पता है कि दरिया सतलुज के बारे तो आगे भी पहले आगाह किया लेकिन हुण माशाअल्लाह बिल्कुल खतरे शतरे टल गए क्योंकि तो कोई पता है कि घातियां जी मदियां छड़ियां इस घर जो आप कट गई हुण इंशाअल्लाह कोशिश ये करने पे कि उन्हें मदियां को वापस चाऊं क्योंकि तो कोई पता है घर का आर्डर आई कि जे कमरे अंदर तक मैं लिखे ना ये बिल्कुल जे सिस्टम ये चापर छापर पटे पे ये तलवी साइड से बिल्कुल इस टाइम रंग वाले रंग करने पे ये तलवी साइडों पर चापर छापर पटे पे क्योंकि ये बारिशों की वजह तो ना जिमें बारिश आने ये थोड़ी ना इन वजह तो शोर की वजह तो चापर खरीद गए उन्होंने आर्डर है कि घर भाई दोबारा मदी तो वैसे ही निकल गई है ये दोबारा खाली थे पे कमरे इन्होंने को रंग रोगन दोबारा थे पे ये बिल्कुल आज वैसे मैं खुद भी रखना बिल्कुल गर्मी की वजह तो कुछ सामान पिया या अपने घर उन्होंने कटा करते हूँ दूसरे कमरे में वो तो लिखे ये देखो बिल्कुल भाई भाई अदर से आपको नीचे तक पता है ये आपने को तशरीफ लैंड रंग बने बेटा हाय करो जो ये देखो ये रंग बने पे ये बिल्कुल ये चीज़ आना जी ये तले बॉर्डर लगा खड़ा है ये देखो ये लकीर रखड़ी है यही लकीर वाली जगह पे ना बिल्कुल शोर लगा खड़ा है तले चापड़ पट्टे खड़े हैं लेकिन भाई अगर भाई नवाज शरीफ है कि भाई को दोबारा रंगी थी वही ये तले कैसे लगी सही ये पेरिस लात ना बिल्कुल जबरदस्त काम कर रही था तो ये पता है कि हुण जो मल्ली निकली पई घर की दोबारा तो पता है बार बार मल्लियां भी घर च नहीं निकलदियां हुण इस टाइम जब मकान खाली थी पी आई खाली होने की वजह उन्हें आके चलो खाली तो वैसे थी पी हुण दोबारा वापस मल्ली चाऊं ये रंग रोगन जरी थोड़ी लशंग पशंग थी मुझे देखो अगील इधर है कर हाँ अकील भाई यूट्यूब पर बुझान है हाय किमें करना है सलाम किमें करना है ये दोनों उस्ताद शागिर्द से लगे बैठे हुण दोबारा इस कमरा मुकम्मल कर गए हुण दूसरे कमरे जो है ना हुण उस कमरे बिल्कुल एडिटर में सारा सामान एकदम खिरला फिरला पिए सारा बार खिंडम होया पिए देखो सारा सामान हुण एक कितान इस कोठे चलते हैं आप ये देखो इस कोठे थी गया रंग ये देखो बिल्कुल इनके साफ सुथरा थी गया काम देख चलो मदी दोबारा आवे चलो ये सिस्टम ना होवे कि सारा चापड़ पटे खड़े तो पता एक दफा मदी निकली है जान छुट्टी दोबारा हम चलो मदी की बंदा लावे कुछ साफ सुथरा माहौल बंदे ये दोबारा तो बैग कमरे लाया थे मैंने पे हाँ सही अकील हाँ अंगा खड़े होते वाह सिंह वाह वाह सिंह वाह वाह सिंह वाह अकील साहब ने सही इडे को शुरू थी कैसे मास्टर बैंड दे इडे अकील शाबाश शाबाश हिम्मत कर हाथ हला हाथ हला हाथ हला हाथ हला ए बदल के इसने गोश बढ़ा तो माशाल्लाह शुरू थी गए बार्डर तो सारी बिल्कुल इवें चापड़ बने खड़े हैं उन्हें बार्डर को ना क्लियर किया है हुण दोबारा उनके पेंट थी बेहतरीन तरीके नाल अजर की उनके शागिर्द भी नाल मैं हुण तो लिखे ना ये देखो बिल्कुल समान समान निकला पिया ये देखो ऐसे गोने मोने चोने होने ये देख बिल्कुल इवें हाल फिलहाल जेडे उजड़ा पुजड़ा पिए बिल्कुल इवें ये चापड़ छापड़ पटे पे मैं चापड़ आधा दाम ये देखो हुण माशाअल्लाह इस बॉर्डर के उत्ते दोबारा जो बॉर्डर इतनी खड़ी बिया रंग थी से ओके थी वैसी ये देखो बिल्कुल माशाअल्लाह हुण साफ सुथरा माहौल थी गया दोबारा हुण जरी नवी कंडीशन च आवे सी क्योंकि दोबारा हुण वापस मदी च आसू साफ सुथरा अंदर माहौल होवे लाऊं जो सही में कमरा पखन पाएंगे ये देख अब इधर मैंने साद बन गया रंग चिकी बैग काम को ये मिस्त्री साहब हमनी सोमन आमन आपका सवेर नाल काम आपका ध्यान नाल बेहतरीन माशाल्लाह साफ सुथरा काम की नजर रही आज काफी अरसे तो कम अज कम 12 साल यही रंग ही रखो ये देखो तो मैं दिखाना पे माशाल्लाह ये देख ये छत पहले हाली खड़ी लेकिन हाली खड़ी चमक दी है 8 साल पुरानी छत खड़ी ये देखो ये बॉर्डर दा लकीर लगी खड़ी है हुण लकीर लग रही हुण इंदू ते बिया रंग थी सी ना जी ये देखो ये तो लके से लई आवे गुड देखो क्योंकि जितनी हिफाजत हो अपनी हो लेकिन मटीरियल पूरा रखो मिस्त्री तो कोशिश की करो मटीरियल पूरा हो मिस्त्री तरी काम दी जेडे है कोई कसर नहीं रखेंदा बनेदा भी दूजे होने अपने तले बॉर्डर जेडे ना ये रंग हूं बॉर्डर दा बरदा भी ना सी बॉर्डर रास्ते ना ये तले बॉर्डर लगसी ते बॉर्डर दो बाद ये आवे सी ये तो दिखावा ये सलफ है सलफ ही ठीक से नहीं ना सही सलफ बेहतरीन था वैसे ये देखो हुण आप ये रंग बन चुका है माशाअल्लाह वाह अजर भाई वाह हुण दोबारा आप बाहर चलते हैं क्या सूरत हाल है ये देखो बिल्कुल बाय बंदे को आप देख हैं काम करें खड़ा क्या नहीं करें वाह से वाह चिकिया चिकिया चिकिया
غلام نبیہ کام کو دبیا صاف ستھرا کام کیتیا میں کھوتا نہ مارے واہ سی واہ سی دیکھو سی بالکل سی اوکے ٹھیک گیا تو ہی کچھ کیا بڑا ٹرالی چیک وانی کو بیوی دوبارہ چیک وانی یہ دیکھو ماشاءاللہ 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 یہ دیکھو یہ سامان سارا حال فی الحال اجڑا پجڑا پیے بالکل ہی میں کچھ سامان اپنا حل گیا پیے قریشیاں تے اتھے چاہ گیا سے مدی شدی انشاءاللہ اوکو والی واپس چاہ سوں بالکل ہی میں صفائی شفائی ہونی میں تھی ویسی بالکل اگر رنگ بارو جڑا رنگ ہون کروایا بارو کروایا یہ دیکھو باہر کروایا باہر رنگ شنگ دی اوکے کنڈیشن ہے لیکن جڑے ویلے اندروں ہونا جو مدیاں پیاں نا تو پتہ ہے کہ بندے کو آلس ہوندے مدی نہیں نکلدی ہن جو مدی آپ دریا نے کڈھی ہے ہن سک گزری خوف ہے کہ یار ہن مدی تو ویسے نکل گئی لیکن ہن جڑا پیے اندر جڑا چاپڑ شاپڑ پٹے کھڑن کوئی تھوڑی بہت پیمنٹ لگسی لیکن اندر صاف ستھرا تھی ونجے اگے پہلے باہر کروایا ہی تے دیکھو صاف ستھرا رنگ حالی بھی کھڑا وی دیکھو ہن جڑا ہے ماشاءاللہ اندروں کریں دیکھنے نہیں انشاءاللہ ہن مکمل تھی ویسی کام والا گا نیکسٹ ٹائم بیٹھا ویسی کیا صورت حال ہوسی صورت نما ساتھ نمی گال تے نما کام یہ دیکھ بڑی مہارت نال بڑے تجربے نال ہر بندے دا کام نہیں ہوندا استاداں دا کام ہوندا وہ بارڈر جڑا لیندا پی انشاءاللہ بڑا خوبصورت لگسی یہ دیکھو اپنی دھیانت داری نال آپ دا لیندا پی کیونکہ یہ جڑا رنگ لیندا پی یہ رنگ کیتا سی بوہاں نال میچ نہیں ہوتا جی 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 پانی مارو بالکل صاف ستھرا کی جانے بڑا سونا کی جانے تے یہ جڑا یہ رنگ ہے اپنے جڑے کمرے انہاں پورا تھی ویسے انشاءاللہ بلکہ باچی ویسے ہوندی تھوڑا جہا انشاءاللہ یہ ہوندی استاد دی کارکردگی کیونکہ اج کل جڑے نویں آئے ودن نا اج کل جڑے استاد بنے ودن وہ آئے بس میں تھتو تبو کریں دے بس رنگ کو کوئی غائب کر گیا یا کوئی بس میں کٹھا لا تے لیکن اظہر بھائی کم از کم بالکل انہاں دا یہ سوال ہے کہ بھئی جڑیاں پارٹیاں لگے نا ترائے تو یہ پتہ کہ پینٹ نواں کھڑا ہے نا بالکل نواں پینٹ کھڑا ہے جی کہیں کہ دو بار لگے نا اوچ اپنی ایک بار لگی ہے اون وچ بچ گئی ہے کہرن جی بالکل وہ آدھن کہ جتنے کوئی ترائے پارٹیاں لگی ہیں اتنے پاری ایک پارٹی لگی لیکن ایک پارٹی جو انشاءاللہ کیونکہ پینٹ اگے نواں کھڑا ہے زیرو ایک گیلن باقی ہے زیرو پینٹ کرائی میں نہیں پر وہ پینٹ دوبارہ کرنا پیانی کہ یار دوبارہ اگر تھوڑی چمک آوے سی ہن دوبارہ دے چاپڑ شاپڑ پٹے کھڑے ہیں یہ دیکھو ماشاءاللہ ہن اوکے تھی آندے فکر ہے نا یہ چھوٹا جہا ویلوگ تو اچھا لگا سی انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ واسطے انشاءاللہ انتظار کرے سو جی چھوٹے چھوٹے ویلوگ میں اپلوڈ ضرور کرنا ہن سیال بھولے بادشاہ کو دے سو اجازت اللہ نگہبان سدا خوش رہو